बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमरीकी और चीनी सदूर के दरमियान अहम मुलाकात, तजारत और आलमी इस्तेहकाम पर इत्फाक। चीनी सदर शी जिनपिंग ने चीन और अमेरिका को दुनिया की दो बड़ी ताकतें करार दे दिया। चीन में अमरीकी और चीनी सदूर के दरमियान वफूद की सतह पर अहम मुलाकात हुई, जिसमें दो तरफा ताल्लुकात, तजारत और आलमी इस्तेहकाम से मुतल्लिक अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। चीनी सदर शी जिनपिंग ने अमरीकी वफ्द को चीन आमद पर खुश आमदीद कहते हुए कहा कि अमरीकी सदर से मुलाकात पर खुशी हुई। उन्होंने कहा है कि चीन और अमरीका के ताल्लुकात का इस्तेहकाम दुनिया के लिए मस्बत इकदाम है और दोनों ममालिक आलमी इस्तेहकाम को अपना मुश्तरका हदफ समझते हैं। सदर शी जिनपिंग का कहना था कि अमरीका और चीन दुनिया की दो बड़ी ताकतें हैं, इसलिए दोनों ममालिक के दरमियान ताउन आलमी अमन और तरक्की के लिए ज़रूरी है। इस मौका पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पुरतपाक इस्तकबाल पर चीनी क़यादत का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि अमेरिका चीन के साथ तजारत को फ़रोग़ देना चाहता है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने चीनी सदर शी जिनपिंग को दुनिया के अजीम रहनुमाओं में शुमार करते हुए कहा कि इस मुलाकात का सबसे बड़ा और बुनियादी फोकस तजारत है। डोनाल्ड ट्रंप ने चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात को एजाज़ करार देते हुए कहा कि इनके शी जिनपिंग के साथ ताल्लुकात हमेशा मस्बत रहे हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। साबिक अमेरिकी सदर बराक ओबामा ने कहा है कि मैंने ईरान मामला एक मिसाइल फायर किए बगैर कामयाबी से हल किया। बराक ओबामा ने ईरान के मामले पर सदर डोनाल्ड ट्रंप को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि उन्होंने अपने दौरे हुकूमत में ईरान का मामला एक भी मिसाइल फायर किए बगैर कामयाबी से हल किया था। बराक ओबामा का कहना है कि इनकी हुकूमत ईरान के 97% अफजूदा यूरेनियम निकलवाने में कामयाब रही और ये तमाम अमल खुश असलूबी से मुकम्मल हुआ। उन्होंने कहा कि ना बड़ी जंग की जरूरत पेश आई और ना ही बेशुमार लोगों की जानें गईं और ना ही आमने हुर्मुज़ बंद करना पड़ी। ओबामा ने मजीद कहा, डोनाल्ड ट्रंप की शुरू करदा ईरान जंग अपने अहदाफ हासिल करने में नाकाम रही, जबकि सफारतकारी और मुज़ाकरात के जरिए ही मसाइल का बेहतरीन हल मुमकिन था। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। खलीज फास में कश्ती पर मुबैना हमला, 4 ईरानी शहरियों की गिरफ्तारी, ईरान का फौरी रहाई का मुतालबा। खलीज फार्स के इलाके में कश्ती से मुतलिक एक कशीदा सूरत हाल सामने आई है, जहां ईरान और कुवैत के दरमियान सफारती तनाज़ा बढ़ गया है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने अपने बयान में कहा है कि कुवैत ने ईरानी कश्ती पर कार्रवाई करते हुए 4 ईरानी शहरियों को हिरासत में लिया है, जिनकी फौरी रिहाई का मुतालबा किया गया है। उन्होंने इस इकदाम को गैर कानूनी करार देते हुए कहा है कि यह वाक़या इस जजीरे के करीब पेश आया, जिसे ईरान के मुतल्लिक अमेरिका ईरान के खिलाफ कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल करता है। अब्बास अराग़ची ने मजीद कहा कि ईरान अपने शहरियों की फौरी रहाई का मुतालबा करता है और इस मामले पर मुनासिब जवाब देने का हक महफूज रखता है। दूसरी जानिब एक रोज़ कबल कुवैती हुकाम की जानिब से जारी बयान में कहा गया था कि उन्होंने बहादुरान इनकलाब से ताल्लुक़ रखने वाले 4 अफराद को इस वक्त हिरासत में लिया जब वो कुवैत में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। वाक़े के बाद दोनों ममालिक के बयानात से खित्ते में सफारती कशीदगी में इजाफा देखा जा रहा है, जबकि सूरत हाल पर आलमी सतह पर भी नजरें रखी जा रही हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरान के खिलाफ फतह का लफ्ज़ इस्तेमाल करने से जनरल डेन केन का गुरेज, सेनेट में सख्त सवालात। अमरीकी चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल डेन केन ने ईरान के खिलाफ फतह हासिल करने जैसे अल्फाज इस्तेमाल करने से गुरेज करते हुए कहा कि जंग में हार और जीत का फैसला सिर्फ सियासी क़यादत करती है। सेनेट की आर्मर्ड सर्विस कमेटी के सामने समाअत के दौरान जनरल डेन केन और वजीर जंग पीट हेग्जिट ईरान से मुतल्लिक मुमकिना जंगी सूरत हाल पर सख्त सवालात का सामना करना पड़ा। कमेटी अरकान ने जंग के बढ़ते हुए अखराजात, इसके मकासद और आबने हुर्मुज़ को खोलने के मंसूबे से मुतल्लिक वजाहत तलब की। वजीर जंग पीट हेग्जिट ने 1.5 ट्रिलियन डॉलर के दफाई बजट का दिफा करते हुए इसे कौमी सलामती के लिए ज़रूरी करार दिया। इसी दौरान पेंटागन के चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर ने कमेटी को बताया कि ईरान के खिलाफ अब तक की कार्रवाइयों पर तकरीबन 29 अरब डॉलर खर्च हो चुके हैं, जबकि ईरानी हमले के नतीजे में अमरीकी फौजी अड्डों को पहुंचने वाले नुकसानात का हतमी तखमीना अभी तक नहीं लगाया जा सका। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं।
متحدہ عرب امارات نے ایران جنگ کے دوران اسرائیلی وزیر اعظم کے دورہ امارات کی تردید کر دی۔ متحدہ عرب امارات نے ایران جنگ کے دوران اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے دورہ امارات کی تردید کر دی۔ بدھ کو اسرائیلی وزیر اعظم کے دفتر کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا تھا کہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے ایران جنگ کے دوران متحدہ عرب امارات کا خفیہ دورہ کیا اور اماراتی صدر سے ملاقات بھی کی۔ نیتن یاہو آفس نے دورے سے یو اے ای اور اسرائیل کے تعلقات میں تاریخی پیش رفت کا بھی دعویٰ کیا تھا، تاہم متحدہ عرب امارات نے اسرائیلی وزیر اعظم کے دورے کی تردید کر دی۔ اماراتی وزیر خارجہ نے کہا کہ غیر اعلانیہ دوروں سے متعلق دعوے بے بنیاد ہیں۔ متحدہ عرب امارات کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات پوشیدہ نہیں۔ اماراتی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ متحدہ عرب امارات اسرائیل تعلقات اعلامیہ طور پر طے ابراہیمی معاہدے کے تحت ہیں۔ یہ تعلقات رازداری پر مبنی نہیں، اس لیے غیر اعلانیہ دوروں سے متعلق دعوے بے بنیاد ہیں۔ بیان کے آخر میں کہا گیا کہ ریاست میڈیا سے مطالبہ کرتی ہے کہ وہ درستگی کا خیال رکھے اور غیر مصدقہ معلومات کو پھیلانے یا سیاسی تاثر پیدا کرنے کے لیے استعمال نہ کرے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں چین اور امریکہ آبِ ہرمز میں سے گزرنے والے جہازوں سے وصولی کے خلاف۔ امریکہ اور چین نے اس بات پر اتفاق کیا ہے کہ آبِ ہرمز سے گزرنے والے تجارتی اور تیل بردار جہازوں پر اضافی ٹیکس یا فیس وصول نہیں کی جانی چاہیے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق یہ موقف ایسے وقت پر سامنے آیا جب ایران کی طرف سے آبِ ہرمز میں کنٹرول یا مالیاتی پابندیوں سے متعلق خطرہ بڑھ رہا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا ہے کہ عالمی تجارت کے لیے آبِ ہرمز کا محفوظ ہونا ضروری ہے، جبکہ چین نے اس بات پر زور دیا کہ بین الاقوامی سمندری راستوں میں رکاوٹ عالمی معیشت کے لیے نقصان دہ ہے۔ رپورٹ کے مطابق چین جو مشرق وسطی سے تیل خریدتا ہے نہیں چاہتا کہ آبِ ہرمز میں کسی قسم کی اضافی لاگت یا توانائی کی سپلائی متاثر ہو۔ امریکہ نے بھی خبردار کیا ہے کہ اس اہم بحری گزرگاہ میں تجارتی سرگرمیوں میں رکاوٹ عالمی منڈیوں پر برا اثر ڈالے گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں روس اور یوکرین کے درمیان 3 روزہ جنگ بندی ختم ہوتے ہی روس نے یوکرین پر کم از کم 800 ڈرون سے حملہ کر دیا۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے ٹیلی گرام پر جاری بیان میں دعویٰ کیا ہے کہ بدھ کے روز روس نے دن بھر 800 ڈرونز لانچ کیے۔ زیلنسکی نے کہا کہ روس کی جانب سے دارالحکومت کیف، پولینڈ کی سرحد کے قریب مغربی شہر لیوو اور بحیرہ اسود کی بندرگاہ سمیت دیگر علاقوں کو نشانہ بنایا گیا۔ یوکرینی صدر کے مطابق یوکرین بھر میں روسی ڈرون حملوں میں کم از کم 6 افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہو گئے۔ زیلنسکی نے کہا ہے کہ ہمارے فوجی یوکرین کا دفاع کر رہے ہیں، لیکن روس کا واضح مقصد فضائی دفاعی نظام پر بوجھ ڈالنا ہے۔ انہوں نے خبردار کیا ہے کہ ڈرون حملوں کے بعد کروز اور بیلسٹک میزائل حملے بھی ہو سکتے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق روس نے نیٹو ملکوں کے ساتھ یوکرین کی سرحد کے قریب مغربی علاقوں کو بھی نشانہ بنایا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران اب بھی اپنی میزائل صلاحیتوں کو 70% تک برقرار رکھے ہوئے ہے۔ امریکی انٹیلیجنس رپورٹ۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائم کے مطابق امریکی انٹیلیجنس اداروں کی خفیہ رپورٹ سے ظاہر ہوتا ہے کہ ایران اب بھی اپنی میزائل صلاحیتوں کو بڑی حد تک برقرار رکھے ہوئے ہے۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائم کے مطابق یہ صورتحال ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ کے اس دعوے کے برعکس ہے کہ امریکی حملوں میں ایرانی فوجی طاقت کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ رپورٹ کے مطابق ایران نے آبِ ہرمز کے ساتھ موجود اپنے 33 میں سے 30 میزائل اڈوں تک دوبارہ رسائی حاصل کر لی ہے، جو اس اہم آبی گزرگاہ سے گزرنے والے امریکی جنگی جہازوں اور تیل بردار ٹینکوں کے لیے خطرہ بن سکتے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ مختلف میزائل اڈوں کو پہنچنے والے نقصانات کی نوعیت کے باوجود ایران موبائل لانچرز کے ذریعے میزائلوں کو ایک مقام سے دوسرے مقام تک منتقل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، جبکہ بعض مقامات سے براہ راست میزائل داغے بھی جا سکتے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق صرف 3 میزائل اڈے مکمل طور پر غیر فعال ہیں۔ انٹیلیجنس جائزوں کے مطابق ایران اب بھی ملک بھر میں تقریباً 70% موبائل میزائل لانچرز اور جنگ سے پہلے کے تقریباً 70% میزائل ذخائر برقرار رکھے ہوئے ہیں، جن میں بیلسٹک اور کروز میزائل شامل ہیں۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ سیٹلائٹ تصاویر اور دیگر نگرانی ذرائع کی بنیاد پر اندازہ لگایا گیا ہے کہ ایران نے ملک بھر میں 90% زیر زمین میزائل ذخیرہ گاہوں اور لانچ تنصیبات تک
دوبارہ رسائی حاصل کر لی ہے، جو اب بھی جزوی یا مکمل طور پر فعال ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔